कारसाज के खूनी हादसे की एक और सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई है जिसमें कातिला नताशा को देखा जा सकता है कि वो बाप और बेटी को मारने और कुचलने से पहले एक गाड़ी और बाइक को भी हिट करते हुए आई है। और उसकी हरकत व सकनात मैं आपको दिखाऊंगी, वीडियो भी आपसे शेयर करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं चंद बातें आप लोगों से करना चाहती हूँ। बहुत से लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर आके कॉमेंट सेक्शन में डिफेंड कर रहे हैं इन खातून को और कह रहे हैं कि गलती हो गई होगी। गलती ऐसे नहीं होती है, गलती के बाद कुछ शर्मिंदगी होती है, कोई एहसास होता है, कोई ख्याल होता है। आज की फुटेज उन तमाम लोगों के लिए भी एक जवाब है कि ज़रा इसको देखें और उसके बाद कहें कि ये गलती है। अपने ज़मीर को ज़रा जगाएं और झंझोड़ें कि इस तरह की गलती होती है। 2 लोगों की जान ले लेना, 5 लोगों को अस्पताल के बिस्तर पर फेंकवा देना जहां वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। क्या ये गलती थी? कुछ खुदा का खौफ करें, ये सानिया किसी के साथ भी हो सकता था, किसी की भी जान इसमें जा सकती थी। दूसरा, मेरा चैनल्स वालों से एक रिक्वेस्ट है कि आप हलाकत का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं बाप और बेटी के लिए। एक तो हलाकत का लफ्ज़ मुस्लिम लोगों के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता, जाबहक कहा जाता है कि उन्होंने अपनी जान रब ताला के सुपुर्द कर दी। तो मुझे तो समझ नहीं आता कि आपके बेसिक एथिक्स कहाँ चले गए हैं और आप कोई ख्याल ही नहीं करे किस तरह की ज़बान इस्तेमाल करें। दूसरा, वो बाप और बेटी शहीद हैं, उनको शहीद कहें आप, क्योंकि उनकी बगैर किसी गुनाह के मासूम लोगों की जान चली गई। उनको नागहानी मौत ने आ लिया, जिसकी कसूरवार है ये नताशा। अब ज़रा वो फुटेज मैं आपको दिखाती हूँ। फुटेज आप देखिए, आपको विंडो में नज़र आ रही होगी जहाँ पर ये गाड़ी एंटर हो रही है जिसमें नताशा मौजूद हैं। गाड़ी कुछ सेकंड के लिए रुकती है, उसका रुख मोड़ा जाता है। रुख मोड़ने के बाद दोबारा टकरा दी जाती है गाड़ी, जो साइड पर वाइट कलर की एक गाड़ी जो करोला महसूस हो रही है उससे अखबी दरवाजे से लगती है। और जो ड्राइविंग सीट है उस पर भी वो बंदा जो है स्टक हो गया है, क्योंकि आप पूरी फुटेज में देखें कि वो बाहर नहीं निकल पाया है। साथ ही उसके पीछे बाइक है, बाइक को भी वो टक्कर मारती है, उससे भी 2 अफराद नीचे गिर जाते हैं। उन्हें समझ कुछ नहीं आती कि उनके साथ हुआ क्या है और वो 1 सेकंड के लिए वहां पर रुकती नहीं है, बड़ी तेज रफ्तारी से उस गाड़ी को आगे ले जाती है। उसके बाद की सीसीटीवी फुटेज भी हम आपको दिखा चुके हैं कि कितना उसने जानी नुकसान किया, किस तरह से लोगों को तकलीफ दी, गाड़ियों को, बाइक्स को रौंदा। और 2 ऐसे ज़ख्मी अफराद भी शामिल हुए हैं तफ्तीश में। एक तो शेन अलेक्जेंडर जो अदालत में आके बयान दे चुके हैं, एक और 60 साल बुजुर्ग जिनके बेटे ने मीडिया से गुफ्तगू की है। तो इस तरह से ये तमाम वाक़या पेश आया। अब कहा यह जा रहा था कि वो ज़हनी मरीज़ा हैं, जिसको रद्द कर दिया गया। अदालत ने कहा नहीं जी, ज़हनी मरीज़ा कोई नहीं है, ये ड्रामे बंद करें और इनको जेल भेज दिया जाए। तो उनके लिए भी ये जवाब है कि गाड़ी को उन्होंने रोका, हिट किया, हिट करने के बाद वो फरार हो गई। तेज़ रफ्तारी से गाड़ी को चला रही थी, वो भागना चाहती थी, बचना चाहती थी। हिट एंड रन का केस है ये। तो उसमें वो कामयाब नहीं हो पाई क्योंकि कराची की आवाम ने उनको आड़े हाथों लिया और धर लिया। यहाँ पर एक और नुक्ता मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ कि वो होशो हवास से भी बेगाना नहीं थी। वो नशे में ज़रूर महसूस हो रही हैं क्योंकि उनको समझ नहीं आ रहा गाड़ी को वो जिगजैग कर रही हैं, लेकिन उनके हवास बिल्कुल कायम थे। गाड़ी और बाइक को टक्कर मारने के बाद उनको ये मालूम है कि उन्होंने गाड़ी को तेज़ी से भगा के ले जाना है और ख़ुद को बचाना है। जो इनके वकील हैं आमिर मंसूब, जिनके बारे में मैं हर वीडियो में ही बात करती हूँ, वो बड़े जाने माने वकील हैं, बड़े तगड़े वकील हैं। और ज़ाहिरी बात है गुल अहमद के पैनल पर मौजूद हैं। गुल अहमद एनर्जीज़ जो है इनकी कंपनी है। और बहुत से लोग ये भी कह रहे थे कमेंट सेक्शन में कि गुल अहमद टेक्सटाइल डिफरेंट है, गुल अहमद एनर्जी डिफरेंट है। तो जो एक ब्रांड नेम होता है वो रजिस्टर हो जाता है, उसके बाद उसके तहत बहुत सारी कंपनीज चल रही होती हैं। तो एक ही चीज़ है, इसमें मुख्तलिफ सेक्शन ज़रूर बना दिए गए हैं जिसको मुख्तलिफ लोग ओन करते हैं। इनका इसी से ताल्लुक़ है। और लोग ये भी कह रहे थे कि गुल अहमद का क्या कसूर है जनाब, ये मालिकान में शामिल हैं। CEO का मतलब आप लोगों को, अगर जिन लोगों को समझ नहीं आ रहा वो ज़रा गूगल सर्च पर जाएँ, उसको देखने की कोशिश करें। अब बहुत से लोग ये भी सवाल कर रहे हैं, इस बात का खदशा भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि मुलजिमा को मुल्क से बाहर फरार करवा दिया गया है। बहुत सी मैंने पोस्ट देखी सोशल मीडिया पर, ये खबर सर्कुलेट कर रही है कि इस वक्त वो अपनी फैमिली के साथ दुबई में मौजूद हैं। इस बात में कोई सदाकत नहीं है, वो पाकिस्तान में ही मौजूद हैं, कराची में ही मौजूद हैं। उनको रिमांड पर जेल भेज दिया गया। हाँ, वहाँ पर जो उनको सहूलियात दी जा रही होंगी, जिस तरह से उनको रखा जा रहा होगा, वो बिल्कुल शाहाना अंदाज होगा। क्योंकि इस तरह के अमीर लोग जब कोई जुर्म करते हैं, पहले तो वो मानते ही नहीं, उनको शर्मिंदगी नहीं होती, किसी किस्म की गैरत उनकी नहीं जागती। और इस केस में तो बहुत ही ढिठाई और बेज़मीरी देखी गई है कि जो लवाहिकीन है उनसे किसी किस्म की ताज़ियत तक नहीं की गई। जो लोग इस सानहे के बाद ज़ेरे इलाज हैं,
جن کی ہڈیاں پسلیاں توڑ دیں، جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، اپنی زندگی کی جنگ لڑیں، ان کی خیریت دریافت کرنے یہ لوگ آئے تک نہیں ہیں۔ پھر سندھ حکومت پر میں بہت حیران ہوں کہ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں لیکن کوئی وہاں گیا ہی نہیں، کوئی دیکھ ہی نہیں رہا، کوئی پوچھ ہی نہیں رہا کہ سندھ کی عوام کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اور یہ خاتون جو ہیں اب 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ہیں۔ یہ اطلاعات ہماری ضرور ہیں، ہم تک یہ خبریں پہنچی تھیں، ہمارے سورسز نے ہمیں بتایا تھا کہ جس روز یہ سانحہ پیش آیا اس رات یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس خاتون کو ذہنی مریض قرار دے دیا جائے اور اس کے بعد ان کو ملک سے باہر فرار کروا دیا جائے، جس میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک نقطہ یہ بھی پیش کیا گیا تھا کہ ان کے پاس جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ پاکستان کا نہیں، برطانیہ کا ہے اور یہ برطانوی شہری ہیں۔ اس سلسلے میں ایمبیسی اور یہ سب چیزیں انوالو کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن سوشل میڈیا پریشر اتنا زیادہ تھا، عوام کا پریشر اتنا زیادہ تھا، لوگوں نے آواز اتنی زیادہ اٹھائی تھی کہ یہ ان کا مقصد اور منصوبہ کامیاب نہیں ہو پایا۔ یہ بالکل کچھ لوگ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایسا ارادہ تھا، لیکن ان کے ارادے اس وقت تک ناکام ہو چکے ہیں۔ ایک اور بہت اہم سوال جو کہ اس وقت لوگوں کے ذہنوں میں بھی گردش کر رہا ہے، بلکہ بہت سے لوگ میسج کے ذریعے سے بات کر رہے ہیں اور وہ مشورہ اس خاندان کو یہ دے رہے ہیں کہ آپ کے پیارے جا چکے ہیں، آپ کی فیملی اجڑ چکی ہے، خاندان برباد ہو گیا ہے، خواب بکھر گئے ہیں، تو اب جو آپ کو پیسوں کی آفر کی جا رہی ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیں۔ ذرا ایک لمحے کے لیے آپ اس مقام پر آ کر سوچیں جہاں پر آپ کے گھر سے 2 افراد کی لاشیں اٹھی ہوں، صحیح سلامت وہ گھر سے گئے ہوں اور واپس ان کا بے جان جسم آیا ہو، تو کیا اس وقت آپ دنیاوی معاملات کو سوچیں گے؟ کیا آپ یہ سوچیں گے کہ مجھے کروڑوں روپیہ مل جائے اور میں اپنا مستقبل سنوار لوں، یا اپنے جانے والوں کے دکھ میں آپ اس حد تک ہوش و حواس کھو بیٹھیں گے کہ آپ کو صرف انصاف چاہیے ہوگا؟ یہی تقاضا ہے، انصاف مانگنا ہی اصل بات ہے۔ اسی طرح ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ بہت سے کیسز کو ختم کیا جاتا رہا، پریشر ڈالا جاتا رہا، لوگ مجبور ہو کے دیت لے لیتے تھے، کیس کو ختم کر دیتے تھے، معاف کر دیتے تھے۔ لیکن مجھے بتائیے کہ کیا یہ صحیح طریقہ ہے؟ ایسے مشورہ دینے والوں کو کیا لگتا ہے کہ جو دولت، جو رقم ان کے خاندان کو ملے گی ختم نہیں ہو جائے گی؟ پیسہ تو ہاتھ کی میل ہے، کتنے عرصے آپ استعمال کر لیں گے؟ 2 کروڑ، 3 کروڑ، 10 کروڑ، کتنے بھی پیسے ہوں وہ بالآخر ختم ہو کر رہ جائیں گے۔ ان بچوں کے سر سے ان کے باپ کا سایہ چھن چکا ہے۔ ایک بیٹی کو ماں نے کھو دیا ہے، بہن بھائیوں نے اپنی بہن کو، باپ کو کھو دیا ہے۔ ان کے دل پر کیا قیامت گزر رہی ہے، ان کی زندگی میں کیا تباہی آ گئی ہے، اس کا اندازہ آپ لوگ کر نہیں سکتے۔ اور فیملی کی طرف سے بھی میں آپ کو پرانی ویڈیوز میں بھی بتا چکی ہوں کہ اس قسم کی کسی چیز کا ذکر نہیں کیا گیا کہ وہ پیسے لے کر معاملے کو رفع دفع کر دیں گے، تو صلح ہونے کا امکان ابھی تک نظر نہیں آتا۔ وہ ان کی مرضی ہے، لیکن اس سلسلے میں اسٹیٹ کو بھی بہت آڑے ہاتھوں لوگوں کو لینا چاہیے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسا ہو بھی جاتا ہے کہ یہ لوگ صلح کی طرف آ جاتے ہیں کہ اس کو پریشر یا کسی وجہ سے ختم کر دیتے ہیں، کیونکہ امیروں کا ملک ہے نا، یہاں امیر تو کچھ بھی چاہے ہو سکتا ہے، یہاں اگر غریب ٹکر سے مر بھی گیا تو کیا ہے، کیڑے مکوڑے ہیں نا، وہ مر بھی گئے تو کیا فرق پڑتا ہے۔ لیکن اس سلسلے میں اسٹیٹ کو ذرا کڑی نگرانی کرنی چاہیے ایسے مجرمان کی، اور ان کو سزائیں دلوانی چاہیے، کیس کو اپنے ہاتھ میں لے لینا چاہیے۔ اور شہباز شریف پرائم منسٹر آف پاکستان جب وہ سی ایم ہوا کرتے تھے پنجاب کے، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے، مختلف واقعات ہوتے تھے تو وہ ان لوگوں کے گھر پہنچا کرتے تھے۔ تو پی ایم صاحب، پورا پاکستان آپ کا ہے، اس وقت آپ پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، اس واقعے کو دیکھیں، لواحقین سے جا کر ملیں اور اس کیس کو تیزی سے آگے بڑھنے کا آپ حکم تو دے ہی سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے، تاکہ ان باپ بیٹی کو انصاف ملے۔ اور جو لوگ ہیں، جو عوام ہیں جس میں اس وقت غم و غصہ پایا جاتا ہے، جو انصاف مانگ رہے ہیں، جو مایوس ہو چکے ہیں اس قانون کے ہاتھوں، ان میں کوئی زندگی کی رمق تو آئے، ان کو کوئی احساس تو ہو کہ ہم محفوظ ہیں۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔